एक दिन सख्त गर्मी का मौसम था और घर पर मेरे अलावा कोई और मौजूद नहीं था। जब उस्ताद साहब आए तो मैंने फौरन पंखा चला दिया। पंखे की तेज हवा से इनकी चादर एक तरफ से सिरक गई और इसके बाद जो देखा। मेरा नाम साइमा है और मैं 21 बरस की हूँ। ये किस्सा कुछ 4 साल पुराना है, जब मुझसे अपनी ज़िंदगी की एक बहुत बड़ी नादानी हो गई थी, जिसका दुख और नुकसान मुझे आज भी उठाना पड़ रहा है। इस वाक़े के बाद मेरे अपने घर वालों ने मुझसे फ़ासला बना लिया है और मोहल्ले भर में भी मेरी बदनामी हो चुकी है, क्योंकि मेरी वो गलती ऐसी थी जिसे कोई भी सही नहीं मान सकता था। असल में जब मैंने 10वीं जमात का इम्तिहान पास किया, तब मेरी उम्र 16 साल थी। घर वाले मुझे आगे पढ़ाने के हक़ में बिल्कुल नहीं थे। मैंने बड़ी मिन्नत समाजत करके आगे पढ़ने की इजाज़त हासिल की। जब कहीं जाकर पढ़ने का ज़िक्र आया तो घर वालों ने बाहर भेजने के बजाय घर पर ही एक उस्ताद का इंतज़ाम कर दिया। वो उस्ताद सिर्फ़ मुझे ही पढ़ाते थे। इनके आने का वक़्त दोपहर 3:30 बजे का था और वो शाम 5:30 बजे चले जाते थे। मैं इनके आने से पहले ही अपना सारा काम ख़त्म करके रख लेती थी और मेरा पूरा ध्यान सिर्फ़ अपनी तालीम पर होता था। इनके पढ़ाने और समझाने का तरीका इतना शानदार था कि मुझे इनकी हर बात फ़ौरन समझ में आ जाती थी। वो मुझे बहुत प्यार से बेटी कहकर बुलाते थे। पहले तो मुझे ये बात बहुत अच्छी लगती थी, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता गया और मैं बड़ी होती गई, मेरे दिल और सोच में तब्दीलियां आने लगीं। उस्ताद साहब की उम्र तकरीबन 30 से 32 साल के करीब होगी, लेकिन उन्होंने अपनी सेहत का इतना ख्याल रखा हुआ था कि वो अपनी उम्र से काफ़ी छोटे मालूम होते थे। इनकी सबसे अच्छी बात जो मुझे बहुत पसंद थी, वो इनकी शराफत और हया थी। वो जब भी मुझसे बात करते तो हमेशा अपनी नज़रें नीचे रखते और उन्होंने कभी गलत निगाह से मेरी तरफ नहीं देखा था। मैं माशाल्लाह बहुत खूबसूरत थी, लेकिन इनके बावजूद उन्होंने हमेशा अपने काम से काम रखा। वो शादीशुदा थे और 15 साल से इस शोबे में पढ़ा रहे थे, इसलिए वो अपनी हदों और ज़िम्मेदारियों को अच्छी तरह जानते थे। लेकिन दूसरी तरफ मैं थी जो अपनी हदें भूलती जा रही थी और अपनी सोच पर मेरा काबू नहीं रहा था। मैंने अपनी चंद सहेलियों से भी कहा था कि तुम लोग भी मेरे साथ ही पढ़ लिया करो, क्योंकि वो बहुत अच्छा पढ़ाते हैं। लेकिन मेरी कोई भी दोस्त तैयार ना हुई। यूं मैं अकेली ही इनसे पढ़ती रही। रफ्ता रफ्ता मैंने इनका दिल जीतने की कोशिशें शुरू कर दी। जब भी घर में कोई अच्छी डिश बनती, मैं इनके लिए बचा कर रख लेती और इनके आने पर पेश कर देती। वो भी खुश दिली से खा लेते और मेरा शुक्रिया अदा करते। वक़्त के साथ साथ उन्होंने मुझे बेटी कहना बंद कर दिया था और मेरा नाम लेकर पुकारने लगे थे। इनके मुंह से अपना नाम सुनकर मुझे और भी खुशी होती थी और मुझे लगने लगा था कि शायद इनके दिल में भी मेरे लिए वही जज्बात पैदा हो रहे हैं। पढ़ते पढ़ते जब 1 साल गुजर गया तो हमारे दरमियान एक दोस्ताना ताल्लुक़ कायम हो चुका था। मैं इनसे अपने स्कूल और पढ़ाई की बातें शेयर करती थी और वो भी अपने काम और दूसरी जगहों के किस्से सुना दिया करते थे। मुझे इनकी बातें सुनना बहुत अच्छा लगता था। आहिस्ता आहिस्ता मेरी हालत ये हो गई थी कि मेरा दिल चाहता कि उस्ताद साहब कभी वापस ही ना जाएं और हर वक्त मेरे पास ही रहें। हालांकि इस वक्त तक मेरे जहन में कोई बुरी बात नहीं थी, लेकिन इनकी मौजूदगी में एक अलग ही खुशी और इत्मीनान देती थी। इन दिनों घर वालों ने मुझे मोबाइल फ़ोन भी लेकर दे दिया था। मैंने उस्ताद साहब को अपना नंबर दे रखा था, इसलिए उनके आने से पहले ही मैं फ़ोन करके पूछ लेती थी कि वो कब तक पहुँचेंगे। मैं बेसब्री से इनके पैगाम का इंतज़ार करती रहती। जब वो वक़्त बताते तो मैं इनके आने से पहले नहा धोकर खूबसूरत कपड़े पहन लेती और अतर या खुशबू लगा लेती ताकि मैं उन्हें अच्छी लगूं। एक बार उन्होंने मुझे बताया कि वो किसी काम से 3 दिन की छुट्टी पर जा रहे हैं। ये सुनते ही जैसे मेरे हाथ पांव फूल गए और मुझ में जैसे जान ही ना रही हो। इन 3 दिनों में मेरी हालत अजीब हो गई थी और मैं बहुत बेचैन रहने लगी। घर वालों ने परेशानी की वजह पूछी, लेकिन मैं कुछ ना बता सकी। 3 दिन बाद जब वो वापस आए तो मेरी जान में जान आई। मैंने जज्बाती होकर उनसे कहा, सर आप इतनी छुट्टियां ना किया करें, आपके बगैर मेरा गुजारा नहीं होता। वो मेरी ये बात सुनकर हैरान रह गए। हालात को संभालने के लिए मैंने फ़ौरन बात बदली
اور کہا کہ میرا مطلب تھا کہ میری پڑھائی کا حرج ہوتا ہے۔ وہ تھوڑے رعب والے اور باصول انسان تھے اور ان کی یہی شخصیت مجھے بہت متاثر کرتی تھی۔ پھر ایک دن ایسا آیا کہ گھر پر کوئی بھی موجود نہیں تھا اور باہر کڑی دھوپ تھی۔ استاد صاحب اپنے مقررہ وقت پر آئے تو انہوں نے آتے ہی ٹھنڈا پانی مانگا۔ میں کچن سے پانی لا کر انہیں دیا تو انہوں نے کہا کہ فرشی پنکھا بھی ان کی طرف چلا دو۔ میں نے پنکھا چلا دیا۔ وہ دن بھر کی تھکن کی وجہ سے صوفے پر تکیہ رکھ کر کچھ دیر کے لیے آنکھیں موند کر لیٹ گئے۔ شدید تھکاوٹ کی وجہ سے انہیں بالکل اندازہ نہ رہا کہ سامنے سے تیز ہوا آ رہی ہے اور انہوں نے اس دن شلوار کی بجائے چادر یعنی کہ دھوتی باندھ رکھی تھی۔ پنکھے کی تیز ہوا سے ان کی چادر ایک طرف سرک گئی اور وہ بے خبری میں سوتے رہے۔ یہ دیکھ کر میں سخت شرمندہ اور پریشان ہو گئی۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں۔ نہ تو میں انہیں اس حالت میں جگا سکتی تھی اور نہ ہی وہاں سکون سے بیٹھ سکتی تھی۔ مجھے یہی ڈر ستا رہا تھا کہ جب وہ بیدار ہوں گے اور اپنی حالت دیکھیں گے تو میرے بارے میں کیا سوچیں گے، اور اگر میں انہیں خود اٹھاتی ہوں تو بات کچھ اور نہ بن جائے۔ میں ایک عجیب کشمکش میں پھنس کر رہ گئی تھی۔ اچانک ان کے فون کی گھنٹی بجی تو میں فوراً وہاں سے اٹھ کر کمرے سے باہر نکل گئی۔ استاد صاحب بیدار ہوئے اور اپنے کپڑے درست کرنے لگے۔ تھوڑی دیر بعد وہ بالکل ٹھیک ہو کر بیٹھ گئے۔ یہ سب ہونے کے بعد میں ایک طرف تھوڑی گھبرائی ہوئی تھی تو دوسری طرف میرے دل میں خوشی بھی تھی، کیونکہ ان کی شخصیت بالکل ویسی ہی تھی جیسا میں سوچتی تھی۔ کچھ دنوں بعد میں نے ہمت کر کے ان سے کہا، سر، میں آپ سے کچھ کہنا چاہتی ہوں۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ میں کیا کروں۔ میرا پڑھائی میں بالکل دل نہیں لگ رہا۔ گھر والے تو مجھے مزید پڑھانا چاہتے ہیں لیکن میں پڑھائی چھوڑنا چاہتی ہوں، اور دوسری بات یہ کہ آپ مجھے بہت اچھے لگتے ہیں۔ مجھے نہیں معلوم کہ اس بات کا کیا انجام ہوگا، لیکن میں نے اپنے دل کی بات آپ کو بتا دی ہے۔ میری یہ بات سنتے ہی استاد صاحب سخت غصے میں آ گئے اور انہوں نے مجھے خوب ڈانٹا۔ اس کے بعد انہوں نے فوراً یہ تمام معاملہ میرے گھر والوں کے سامنے رکھ دیا اور سچائی بتا دی۔ بس اسی دن کے بعد سے انہوں نے مجھے پڑھانے آنا ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیا۔ اس پورے معاملے میں استاد صاحب کا ذرا برابر بھی قصور نہیں تھا۔ تمام تر غلطی میری اپنی تھی۔ میں نے نادانی اور جذبات میں آ کر ایک بہت غلط قدم اٹھایا اور ایک شریف انسان کے سامنے ایسی بات کہتی۔ وہ واقعی ایک با اخلاق اور سچے انسان تھے، اسی لیے انہوں نے فوراً کنارہ کشی اختیار کر لی اور دوبارہ کبھی نہیں آئے، ورنہ اگر ان کی جگہ کوئی غلط نیت کا بندہ ہوتا تو وہ میری اس نادانی کا فائدہ اٹھا کر میری زندگی برباد کر سکتا تھا۔ میرے تمام پڑھنے والوں سے یہی التجا ہے کہ کبھی بھی جذبات میں آ کر کوئی فیصلہ نہ کریں۔ کوئی بھی قدم اٹھانے سے پہلے اچھی طرح سوچ بچار کر لیں، کیونکہ جذبات میں لیے گئے فیصلے انسان کو ہمیشہ رسوائی، شرمندگی اور پچھتاوے کے سوا کچھ نہیں دیتے۔ میرے ساتھ بھی یہی ہوا تھا۔ بس اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کی بہن بیٹیوں کو صحیح راستے پر چلنے کی توفیق دے اور ان کی عزت آبرو کی حفاظت فرمائے۔ آمین۔